सद शुक्र के फिर वही मेहमान आ गया, हम सब की बख्शिश के वास्ते रमज़ान आ गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू मौला करीम तबारक तआला की पाक हस्ती के नाम से जो अपनी कुदरत से इस कायनात के संग संग हमारे दिल की धड़कनों को बाखूबी चला रहा है। बज़्म सहर रमज़ानुल मुबारक की आमद और पहली सहरी आप लोग इख्तियार करने जा रहे हैं। आप तमाम लोगों को रमज़ानुल मुबारक का पहला रोज़ा बहुत बहुत मुबारक हो। मैं हूं आपका होस्ट इमरान शहरियार और मैं हूं साइमा शेख। आप लोग देख रहे हैं K21 से प्रोग्राम बज़्म सहर मेरे और इमरान शहरियार के साथ। नाज़रीन कराम, रमज़ान का मुबारक महीना जैसे कि हम सब जानते हैं कि शुरू हो चुका है और आज हम लोग पहली सहरी इख्तियार करेंगे। तो ये रहमतों का, बरकतों का और मग़फ़िरत का महीना आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। और हमारे इस प्रोग्राम में हमारे साथ कुछ मेहमान होंगे जिनसे हम बातचीत करेंगे। जी, हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि इस बरस भी अल्लाह पाक ने हमें रमज़ान मुबारक का ये अजीम महीना अता फरमाया है। जो कोताहियाँ गुज़िश्ता साल हो गई, इंशाअल्लाह ताला हम कोशिश करेंगे कि इस साल अपने रब को राज़ी कर सकें और रमज़ान की रौनकें, बरकतें भरपूर अंदाज में लूट सकें। इस बज़्म में बहुत कुछ होगा। हमारे साथ मुल्क की मारूफ शख्सियात भी मौजूद होंगी, मारूफ सना ख्वां, नात ख्वां हज़रात भी मौजूद होंगे। इसके अलावा एक छोटा सा नातिया मुकाबला हम लोगों ने यहाँ पे मुनक्किद किया है और ये नातिया मुकाबला दर हकीकत कहा जाए तो मुकाबले की कोई हैसियत नहीं, कोई औकात नहीं। सिर्फ जिस ज़िक्र के लिए हमने ये महफिल सजाई है वो ज़िक्र है अल्लाह सुब्हानहू तआला का ज़िक्र, अल्लाह के रसूल का ज़िक्र और अहलुल बैत का ज़िक्र। तो कोशिश करेंगे कि इस रमज़ान हम ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद व सलाम के नजराने पेश कर सकें बारगाह इलाही में। आइए बज़्म का आगाज़ करते हैं और बज़्म का आगाज़ करेंगे हम हमदे बारी ताला से। मैं दरख्वास्त करूँगा, माजिद कादरी हमारे साथ मौजूद है, मुल्क के मारूफ सना ख्वां, नात ख्वां हैं, तो हमदे बारी ताला से आगाज़ कीजिए। कदम बढ़ा ले हदों को मिटा ले, आजा खालीपन में बिका घर तेरा, तेरे बिन खाली आजा, खालीपन में तेरे बिन खाली आजा, खालीपन में हो रंग रेजा, रंग रेजा हो, रंग रेजा, रंग रेजा। अल्लाहू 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 कुन फयाकुन, कुन फयाकुन, फयाकुन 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 फयाकुन। जब कहीं पे कुछ नहीं भी नहीं था, वो ही था, वो ही था, वो ही था, वो ही था। जब कहीं पे कुछ नहीं भी नहीं था, वो ही था, वो ही था, वो ही था, वो ही था। वो जो मुझे में समाया, वो जो तुझ में समाया, मौला वो ही वो खुदाया। अल्लाहू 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 अल्लाहू। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी क़ल्बी गैरुल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी क़ल्बी गैरुल्लाह। नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। मेरे मौला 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 अल्लाह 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 अल्लाह।
کھل جائے در جنت کے، دوزخ کی سب آگ بجھے، کھل جائے در جنت کے، دوزخ کی سب آگ بجھے، دل سے کوئی ایک بار کہے لا الہ الا اللہ، دل سے کوئی ایک بار کہے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، میرے مولا مولا مولا، اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ، جیتے رہیے ماجد قادری، جیتے رہیے۔ حمد باری تعالیٰ سے پروگرام کا باقاعدہ آغاز ہو جاتا ہے، اور جب کبھی بھی ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہیں تو خود بخود دل چاہتا ہے کہ جب ذکر اللہ ہوا ہے تو پھر اس کے رسول کا بھی ذکر ہو، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں کچھ عقیدت کے پھول نچھاور کیے جائیں، کیونکہ ہم اپنے لبوں سے جتنا مرضی لا الہ الا اللہ کہتے رہیں، جب تک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ لبوں سے جاری نہ ہو، نہ تو کلمے کی تکمیل ہوتی ہے، نہ ہی ایمان مکمل ہوتا ہے۔ تو آئیے بڑھتے ہیں بارگاہ رسالت پہ، کچھ عقیدت کے پھول نچھاور کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ایک بہت ہی خوبصورت نعت خواں ثنا خواں موجود ہیں، بہت کم عمر ہیں لیکن بہت پختہ ہیں، اور جب وہ پڑھتے ہیں تو کمال کرتے ہیں، اور ان کی آواز ایک سحر پیدا کر دیتی ہے۔ تو میں گزارش کروں گا شہریار ناصر سے کہ عطا کیجیے۔ چلا آیا ہوں، آج ہوں میں تیرا دہلیز نشین، آج ہوں میں تیرا دہلیز نشین، آج میں عرش کا ہم پایا چلا آیا ہوں، یہ کہیں خام یہ ایمان، یہ کہیں
پلٹ آیا ہوں میں مدینے سے پلٹ آیا ہوں تیری محفل میں چلا آیا ہوں میں کہ بے وقتوں بے مایا ہوں سبحان اللہ، ماشاء اللہ، بہت خوب شہریار، جیتے رہیے، اللہ پاک آپ کو لمبی عمر اور صحت عطا فرمائے، اور اسی طرح سرکار کی نعتیں پڑھتے بے رہیں شک۔ اور سماعتوں کو مہکاتے رہیں۔ رمضان المبارک کا پہلا روزہ ہے اور ہر طرف مرحبا کی صدائیں ہیں، بالکل، اور پتہ بھی نہیں چلے گا کہ یہ مہینہ کب رخصت ہو جائے گا، اور کب ختم ہو جائے کب گا۔ ختم ہو جائے گا۔ بس اللہ پاک ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اس مہینے کی برکتوں کو لوٹ سکیں۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ، ہمیں اللہ تعالیٰ یہ توفیق دے کہ اس مہینے کی ہم رحمتیں برکتیں لوٹ سکیں اور وہ عمل کر سکیں جو ہمارے لیے راہ نجات کا بھی سبب بنے۔ دیکھیں یہ مہینہ ہمارے لیے آیا ہے، اللہ تعالیٰ نے نعمتوں کا یہ مہینہ ہمیں عطا کیا ہے، رمضان کا یہ مقدس مہینہ۔ تو اس مہینے میں جہاں ہمیں بہت ساری اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتیں مل رہی ہیں، وہیں ہمیں ان نعمتوں کا شکر ادا کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے اطراف پر بھی نظر ڈالنی چاہیے کہ کیا کوئی ایسا تو نہیں ہے جو ان نعمتوں سے محروم ہے۔ تو یہ مہینہ ہمارے لیے صلہ رحمی کے لیے بھی بہت بہترین اور مہینہ ہے۔ یہ مہینہ ہماری پریکٹس کے لیے بھی آیا ہے۔ Exactly، ابھی آپ جی۔ دیکھیں گی کہ فجر کی نماز میں جو اجتماع ہوگا نا، جی وہ بالکل تقریباً جو ہے عام جمعے کے برابر ہوگا، بالکل، کہ بالکل۔ فجر میں مسجدیں بھر جائیں گی۔ تو جی۔ یہی اگر جو ہے رمضان ختم ہونے کے بعد بھی فجر بالکل۔ کی نماز کی صفیں اتنی ہو جیسے جمعہ پڑھا جمعہ جا پڑھا رہا جا رہا ہے، ہے، تو اگر یہ عمل ہمارے اندر آ جائے تو یہ مہینہ ہمیں سکھانے کے لیے آتا ہے، ہماری پریکٹس کے لیے آتا ہے۔ لیکن افسوس کہ رمضان ختم ہوتے ہی مساجد بھی ہماری ویران اتنی ہو جاتی آباد ہیں۔ نہیں رہتی۔ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں، ہم لوگ اس پروگرام کے لیے جب آ رہے تھے تو کتنی رونقیں سڑکوں پر تھیں، سب اتنی افراتفری کے عالم میں، سب رمضان کی تیاری میں، پہلی سحری کی تیاری میں مصروف تھے۔ اور اب دیکھیں یہ مہینہ جیسے ہی گزرتا ہے اس کے بعد یہ سب رونقیں ختم ہو جاتی ہیں۔ کیا یہ ہمارا ایمان، ہمارا یہ ساری عبادات صرف اس مہینے کی حد تک رہ گئی ہیں؟ تو یہ سب ہمیں اس مبارک مہینے میں سوچنا چاہیے، اپنا احتسال کرنا چاہیے کہ ہم اس مہینے میں جو پریکٹس کر رہے ہیں اس کو ہم جو ہے اس کے بعد نیکسٹ منتھ میں بھی ہم اس کو اپنی ذات میں اور جو ہے نا یہ دیکھتے رہیں۔ کیوں، آپ کا کیا خیال ہے؟ بالکل، یہ بہت بڑا تحفہ ہے اللہ تعالیٰ کا، اور امت مسلمہ پہ اللہ تعالیٰ کا یہ کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک مہینہ ایسا عطا فرماتا ہے کہ جس میں وہ تمام تر عبادتیں جو ہم بھولے ہوتے ہیں وہ ایک بار پھر یاد آ جاتی ہیں اور پھر پریکٹس میں آ جاتی ہیں۔ بس ضروری ہے کہ رمضان کے اختتام کے بعد بھی آپ ثابت قدم رہیں اور اسی طرح آپ زندگی گزاریں جس طرح رمضان المبارک میں گزارتے ہیں۔ تو محفل سجی ہوئی ہے، بزم سحر جاری ہے اور کلام شامل کیے جا رہے ہیں، خوبصورت سی محفل ہے، آج پہلا دن ہے اس محفل کا، تو انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے دنوں میں بہت کچھ اس بزم کے اندر آپ کو دیکھنے کو ملے گا، بہت عظیم شخصیات سے آپ کی ملاقات ہوگی، اور جب ہمارا نعت کا مقابلہ یہاں پہ ہوگا تو اس میں جو شخصیات آج ہمارے ساتھ موجود ہوں گی، جو ہمارے ججز ہوں گے، وہ ہمارے ملک کی معروف شخصیات ہوں گی، وہ آپ کے لیے سرپرائز ہے، تھوڑی دیر میں ہم تعارف کروائیں گے، لیکن ابھی بڑھتے ہیں ایک کلام کی جانب۔ بالکل، ہمارے پاس بہت سارے ثنا خواں، نعت خواں حضرات آتے ہیں، تو آج جو شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہیں وہ جہاں نعت خواں ہیں، ثنا خواں ہیں، وہیں نوحہ خواں بھی ہے، اور منقبت بھی پڑھتے ہیں، ذکر اہل بیت بھی کرتے ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، تو بہت خوبصورت آواز کے مالک ہیں۔ میں چاہوں گا کہ حسنین زیدی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ حسنین زیدی، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ کیا عطا کریں گے؟ پچھلے سال میں نے ایک OST ریکارڈ کیا تھا رمضان کے حوالے سے، اچھا، تو میں وہی پیش کروں گا۔ بسم اللہ کریں۔ کافی مطلب 2-3 دن سے بیمار پڑا ہوں، لیکن آواز میں پختگی بہت زیادہ ہے، لیکن فاروق بھائی نے بلایا ہے تو آنا ہے۔ اللہ پاک اس ماہ مبارک کے صدقے شفا عطا فرمائے۔ نہیں انشاءاللہ۔ پھر نوری فضیلتوں سے ہے سرشار یہ مہینہ، رب کا سمیٹ لایا ہے پیار یہ مہینہ۔ سن لو اہل ایمان،
सुन लो ए रोज़ेदारों, सारे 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 महीनों का है सरदार ये महीना। ए मोमिनो रमज़ान है रहमत का महीना, ए मोमिनो रमज़ान है रहमत का महीना, नेकी का इबादत का सखावत का महीना। यही रमज़ान है, यही रमज़ान है रमज़ान, यही रमज़ान है, यही रमज़ान है रमज़ान। करवा लो गुनाह माफ़ ये मौका जो मिला है, करवा लो गुनाह माफ़ ये मौका जो मिला है, बख्शेगा तुझे रब का है कुदरत का महीना। ए मोमिनो रमज़ान है रहमत का महीना, नेकी का इबादत का सखावत का महीना। यही रमज़ान है, यही रमज़ान है रमज़ान। करना है गरीबों यतीमों की भी मदद, करना है गरीबों यतीमों की भी मदद। ये याद रहे ये है मोहब्बत का महीना, ए मोमिनो रमज़ान है रहमत का महीना, नेकी का इबादत का सखावत का महीना। यही रमज़ान है, यही रमज़ान है रमज़ान। मौला मेरे मौला, मेरे मौला, हाँ मेरे मौला, अल्लाह मेरे अल्लाह, मेरे अल्लाह, हाँ मेरे अल्लाह। लो होने लगी ईद की तैयारी जहाँ में, लो होने लगी ईद की तैयारी जहाँ में, जाता है सबको छोड़ के उल्फत का महीना। ए मोमिनो रमज़ान है नेमत का महीना, नेकी का इबादत का सखावत का महीना। यही रमज़ान है, यही रमज़ान है रमज़ान। क्या कहने, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत ज़बरदस्त। यही रमज़ान है और बज़्म सहर जारी है। बज़्म सहर में वक्त हुआ जाता है एक छोटे से ब्रेक का। मिलते हैं आपसे ब्रेक के बाद, साथ रहिएगा। हर घर में रौनक बरकत ही बरकत है हर पल, कर ले अपनी बख्शिश का इस माह में कुछ सामान। हर घर में रौनक बरकत ही बरकत है हर पल, कर ले अपनी बख्शिश का इस माह में कुछ सामान। बज़्म सहर में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं इमरान शहरियार और मैं हूं साइमा शेख। एक मरतबा फिर हम लोग आपके साथ हैं और ये रमज़ान की स्पेशल ट्रांसमिशन के साथ मैं और इमरान आपके साथ मौजूद हैं। जी, रमज़ानुल मुबारक की बरकत भरी रातें और सहरी और अफ्तार ये सिलसिला शुरू हो चुका है और पहली सहरी हम लोग इख्तियार कर रहे हैं। पहला रोज़ा हम लोग रखने जा रहे हैं। अच्छा साइमा, पहला रोज़ा
ہو جائے گا صبح, جی. اور جب ہم ٹھیک مڈ میں ظہر کے ٹائم تک پہنچیں گے تو لوگوں کا ٹیمپرامنٹ بڑا عجیب ہو چکا ہوگا, عدم برداشت کا مادہ لوگوں کے اندر ڈیولپ ہو چکا ہوگا, اور جگہ جگہ جھگڑے ہو رہے ہوں گے. لوگ ریزن بتائیں گے کہ جو روزہ لگ رہا ہے, روزہ لگ رہا ہے. عدم برداشت کا مادہ عام طور پہ بھی ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ ہے کہ ایک دوسرے کو برداشت کرنے کو تیار نہیں ہے, اور روزے میں کچھ زیادہ ہو جاتا ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم نے کھانا پینا چھوڑا ہوا ہے, چڑچڑاپن بڑھ جاتا ہے لاسٹ مومنٹ پہ, بھوک برداشت نہیں ہوتی, پیاس برداشت نہیں ہوتی کچھ لوگوں کو, لیکن کچھ لوگ بہت صبر کے ساتھ یہ ٹائم اسپینڈ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ مہینہ بیسیکلی تو صبر کا پیغام دینے کے لیے آیا ہے, اثار کا پیغام دینے کے لیے, محبت کا پیغام دینے کے لیے آیا ہے, بجائے اس کے کہ لوگ درگزر کرنا سیکھیں, بلکہ لوگ جو ہے آپس میں ٹریفک کے اندر پھنس کے لڑ رہے ہوتے ہیں ایک دوسرے کو. اور میں نے جو ہے رمضان المبارک کے مہینے میں روزے کی حالت میں لوگوں کو گالم گلوچ کرتے ہوئے بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. وہ برداشت ان میں ختم ہو جاتی ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے کھانا پینا چھوڑ دیا ہے, جبکہ وہ اللہ کی رضا سے ہے, زبردستی تو کوئی ان سے نہیں چھڑوا رہا, اللہ تعالیٰ کے حکم کی پیروی کرتے ہوئے وہ صبح صادق سے غروب آفتاب تک خود رکتے ہیں کھانے پینے سے. لیکن وہ اس کو اپنے دماغ میں اتنا بسا لیتے ہیں کہ ہم نے اس چیز سے روکا ہوا ہے, اور ہر کوئی جلدی چاہتا ہے کہ ہم جلدی گھر پہنچ جائیں. آپ نے بالکل صحیح کہا کہ اگر ہم دیکھیں ٹریفک کا نظام کتنا درم برہم ہو جاتا ہے, ہر کسی کو افطار کے ٹائم پہ اپنے گھر پہنچنے کی جلدی ہو رہی ہوتی ہے, اب روزہ کھولنے کی جلدی ہو رہی تھی, جبکہ یہ مبارک مہینہ, یہ مقدس مہینہ ہمیں صبر کی تلقین دیتا ہے, ہمیں بتاتا ہے کہ ہم کس طرح اپنی زندگی کو گزاریں. اگر دیکھا جائے تو یہ پورا مہینہ اگر ہم پریکٹس کریں تو ہم اس لیول پہ آ جاتے ہیں جو ایک اچھے مسلمان کی تقلید ہونی چاہیے. بالکل, یہ مہینہ ہماری اصلاح کے لیے آیا ہے, تو ہمیں اپنی اصلاح کرنی چاہیے اور اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ پاک نے ہمیں اپنی اصلاح کا موقع دیا ہے. اور اگر کوئی بھی شخص روزہ رکھتا ہے اور وہ رکھتا ہے اللہ کے لیے, اور یہ اللہ اس کا معاملہ ہوتا ہے, تو اپنا روزہ کسی اور پہ نہ جھاڑیں آپ, تو برائے مہربانی اپنے اندر برداشت پیدا کریں, صبر پیدا کریں. آئیے ایک بار پھر بزم کی جانب بڑھتے ہیں, اور ہمارے ساتھ ملک کی معروف ثنا خواں موجود ہیں. آئیے خوبصورت سا ذکر اور خوبصورت سے کلام پروگرام میں شامل کرتے ہیں. ارسا ہمایوں ہمارے ساتھ موجود ہیں. ارسا کیسی ہیں آپ؟ بزم سحر میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کیا پیش کریں گی بزم سحر میں؟ سب سے پہلے تمام دیکھنے اور سننے والوں کو میری جانب سے السلام علیکم. وعلیکم السلام. اقبال اعظم صاحب کا بہت مشہور زمانہ کلام پیش کروں گی. عطا کیجیے. کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت, کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت, وہاں کوئی رتبے میں ادنا نالی, مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی, قطارے لگائے کھڑے ہیں سوالی, کھلا ہے سبھی کے. اور میں پہلے جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی. میں پہلے جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی. وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا, وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا. ابھی تک تصور تھا جس کا خیالی, اور میں ایک ہاتھ سے دل سنبھالے ہوئے تھا تو تھی دوسرے ہاتھ
जाली। मैं एक हाथ से दिल संभाले हुए था, तो थी दूसरे हाथ रोज़े की जाली। दुआ के लिए हाथ उठते तो कैसे, न ये हाथ खाली न वो हाथ खाली। खुला है सभी के लिए बाब रहमत, वहाँ कोई रुतबे में अदना नाली। क्या कह रहे हैं माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान जीती अल्लाह, रहिए, जीती सुभान रहिए। अल्लाह। मोहम्मद मुस्तफ़ा का जिक्र तो अपनी जगह, मोहम्मद मुस्तफ़ा का जिक्र तो अपनी जगह, मोहम्मद मुस्तफ़ा का नाम लेना भी इबादत है। बेशक। सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हुजूर पर नूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में अब हमारे साथ एक और बहुत प्यारी सोनिया सनाख्वा मौजूद हैं। हम उससे कहेंगे कि हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में हदीनात के नज़राने पेश करें। जी, सोनिया शफीक। अभी इरसा ने जो कलाम पढ़ा, तो ये जो कलाम है लोग ज़ाहिर हाज़िरी के लिए मतलब पढ़ा जाता है। बिल्कुल कि बिल्कुल हुजूर का दरबार हर एक के लिए एक जैसा है, हर बिल्कुल दिल की सही ख्वाहिश कह है, रहे हैं। हर हर दिल दिल की की ख्वाहिश है। ख्वाहिश है। बिल्कुल लेकिन मैं जो है ना वो कलाम पढ़ना चाहती हूँ कि जो हुजूर के दर से जाते हैं जो लोग, जी। और फिर जो बन के लौटते हैं, उस हवाले से कलाम पेश करूँगी। क्या कहते सुभान अल्लाह करीम हमारा पढ़ना अपनी बारगाह में कबूल मंजूर। अल्लाहुम्मा आमीन। कोई मंसूर कोई बन के गज़ालिया कोई मंसूर कोई बन के गज़ालिया उनके दरबार से होकर जो सवालिया उनके दरबार से होकर जो सवालिया हो मेरे बस में तो मैं दिल में बिठा लूं उनको। हो मेरे बस में तो मैं दिल में बिठा लूं उनको। चूम कर जो मेरे सरकार की जालिया चूम कर जो मेरे सरकार की जालिया और उनका जलवा तो है मौजूद यहाँ भी, लेकिन उनका जलवा तो है मौजूद यहाँ भी, लेकिन कोई लेकर तो नजर देखने वालिया कोई लेकर तो नजर देखने वालिया उनके दरबार से होकर जो सवालिया सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। और अल्लाह पाक जो है हम सबको मदीने की हाज़िरी नसीब फरमाए। आमीन। और बिल्कुल सही कहा कि उनके दरबार से तो कोई खाली हाथ आता ही नहीं है, वो बेशक। हर सवाली को झोलियां भर भर के अता करते हैं माशाल्लाह से। बेशक बेशक। खूबसूरत सी बज़्म हमारी जारी है और बड़े पुरकैफ लम्हात हैं जिसका लुत्फ़ हम लोग स्टूडियो में बैठ के ले रहे हैं और यकीनन आप लोग घरों में बैठ के ले रहे होंगे। और अब से थोड़ी देर में आप लोग सहरी के इंतज़ाम और एहतमाम में मसरूफ़ हो जाएंगे। तो आइए साथ ही साथ प्रोग्राम में एक और कलाम शामिल करते हैं। एक और खूबसूरत सी कमसिन आवाज़ हमारे साथ यहाँ पे मौजूद है। मैं चाहूँगा कि हिबा हसन कलाम पेश करें। बेखुद किए देते हैं, बेखुद किए देते हैं, अंदाज ही जामाना आदिल मैं तुझे रख लूं, ऐ जलवाए जानाना बेखुद किए देते हैं, इतना तो करम करना ऐ चश्मे करीमाना, इतना तो करम करना ऐ चश्मे करीमाना, जब जान लबों पर हो, जब जान लबों पर हो, तुम सामने आ जाना, बेखुद किए देते हैं, अंदाज ही जामाना आदिल मैं तुझे रख लूं, और जी चाहता है तोहफे में भेजूं मैं उन्हें आंखें, जी चाहता है तोहफे में भेजूं मैं उन्हें आंखें, दर्शन का तो दर्शन हो, दर्शन का तो दर्शन हो, नजराने का नजराना, दर्शन का तो दर्शन हो, नजराने का नजराना, बेखुद किए देते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत खूबसूरत आप तीनों ने बहुत खूबसूरत पढ़ा और आप तीनों के बेहद ममनून हैं कि आप तशरीफ़ लेकर आए। बज़्म सहर की रौनक आपने बढ़ाई। बज़्म सहर में वक्त हुआ जाता है एक छोटे से ब्रेक का। मिलते हैं आपसे ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। हर घर में रौनक बरकत ही बरकत है हर पल,
बज़्म सहर में एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। बज़्म सहर में वक्त हुआ जाता है हमारे मुकाबले हुस्न नात का, जिसमें पाकिस्तान के कम सिन बच्चे नात के मुकाबले में हिस्सा लेंगे और बारगाह रिसालत में अक़ीदत के फूल निछावर करेंगे। और हमारे इस मुकाबले को जो जज हज़रात जो है जज करेंगे, उनमें एक मुल्क के मारूफ सनाख्वां, आप सबके हर दिल अजीज़ नातख्वां रेहान कुरैशी, जो आज अपनी मसरूफियत के बायस यहाँ मौजूद नहीं है, लेकिन कल से इंशाअल्लाह ताला वो बाकायदा हमारे साथ इस मुकाबले के जज के तौर पे मौजूद होंगे। और इस वक्त हमारी दूसरी जज हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे पाकिस्तान की बहुत ही मारूफ और मसरूफ़ तरीन सनाख्वां व नातख्वां हैं, पेशे से डॉक्टर हैं, लेकिन इश्क नबी से सरशार हैं और नात इस वजह से पढ़ती हैं कि जी ये अपना यूँ समझें कि एक हक़ समझती हैं कि नबी से मोहब्बत का इजहार किसी न किसी तरह खूबसूरत अंदाज में किया जा सके। तो डॉक्टर फ़िज़ा कलीम हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। बज़्म सहर में खुश आमदीद कहते हैं और अल्लाह ताला ने एक बार फिर मौका दिया है आपके साथ रमज़ान गुजारने का, और इंशाअल्लाह ताला इस रमज़ान भी आपकी पुरकैफ आवाज़ से लुत्फ़अंदोज़ होंगे। और इसके अलावा हमारे मुल्क के मारूफ नातख्वां अरसलान शाह भी हमारे साथ मौजूद हैं, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं बज़्म सहर में। और बढ़ते हैं हम अपने मुकाबले की जानिब, और मुकाबले की पहली पार्टिसिपेंट जो हमारे साथ मौजूद हैं वो हैं तंजीला कामरान जी, पेश कीजिए। कुर्बान मैं उनकी बख्शिश के, कुर्बान मैं उनकी बख्शिश के, मकसद भी ज़ुबां पर आया नहीं, बिन मांगे दिया और इतना दिया जी, बिन मांगे दिया और इतना दिया, दामन में हमारे समाया नहीं, कुर्बान में उनकी बख्शिश के, ईमान मिला उनके सदक़े, कुरान मिला उनके सदक़े, ईमान मिला उनके सदक़े, कुरान मिला उनके सदक़े, रहमान मिला उनके सदक़े, वो क्या है जो हमने पाया नहीं, कुर्बान मैं उनकी बख्शिश के, दिल भर गए मांगतों के, बहुत ही प्यारे अंदाज में दुआ इस महफिल में अपना हिस्सा डाल रही थी कि हुजूर पुरनूर अलैहिस्सलाम के ज़िक्र की ये मुबारक घड़ियाँ चल रही हैं और इन घड़ियों में उन्होंने अपना हिस्सा डाला। अब मैं अपनी दूसरी पार्टिसिपेंट को हदीनात की दावत पेश करूँगी कि सैयदा वरिया आएँ और हुजूर अलैहिस्सलाम की इस मुबारक महफिल में अपना ज़िक्र के हिस्सा डालें। अच्छा, सैयदा वारिया आ रही हैं, लेकिन मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा जितने भी हमारे कंटेस्टेंट यहाँ पर आएंगे कि जब भी आपको सुभान अल्लाह कहा जाए तो वहीं पे आप अपना कलाम जो है ख़त्म कर दें, क्योंकि वक्त की किल्लत की वजह से हम भी चाहते हैं कि हम सुने। बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं आप तमाम लोग,
اور ہمارا بھی دل چاہ رہا ہوتا ہے کہ یہ تشنگی رہ نہ جائے، لیکن وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے تو تھوڑا سا مجبوری شارٹ ہے۔ کر کے پڑھیں۔ جی بسم اللہ۔ سیرے گلشن کون دیکھے، دشت طیبہ چھوڑ کر سوئے جنت کون جائے، در تمہارا چھوڑ کر مر ہی جاؤں میں اگر اس در سے جاؤں دو قدم، مر ہی جاؤں میں اگر اس در سے جاؤں دو قدم، کیا بچے بیمار غم قربے مسیحا چھوڑ کر، کیا بچے بیمار غم قربے مسیحا چھوڑ کر۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اپنے نام کی طرح ایک منفرد کلام کا انتخاب کیا، ماشاءاللہ بہت خوبصورت انداز میں نبھایا۔ جی اگلی آواز ہمارے ساتھ کون ہے؟ اگلی آواز ہمارے ساتھ سونیہ شفیق ہیں جو ہمیں بتائیں گی، سنائیں گی حضور پر نور اسلام۔ نہیں، ہمارے جو ہے مقابلے کی پارٹیسپینٹ اگلی میں ہماری ہے تنزیلہ کامران۔ تنزیلہ کامران ہو گئی ہیں؟ ہو گئی ہیں، نہیں جی۔ یہ تین ہی ہیں۔ نہیں، ہمارے ساتھ اب دعا زین العابدین ہے، اچھا۔ تو میں گزارش کروں گا دعا زین العابدین تشریف لے کر آئیں اور بارگاہ رسالت میں عقیدت کے پھول نچھاور کریں۔ میری جانب بھی ہو ایک نگاہ کرم، اے شفیع الورا خاتم الانبیاء، آپ نور ازل، آپ شم میں، آپ نور ازل، آپ شم میں حرم، آپ شمس الضحیٰ خاتم الانبیاء، آپ شمس الضحیٰ خاتم الانبیاء، آپ ہیں حق نگر، آپ ہیں حق رساں، سدرۃ المنتہیٰ، آپ کے زیر پا، آپ ہیں مظہر ذات رب العلا، رہبر حق نما خاتم الانبیاء، رہبر حق نما خاتم الانبیاء۔ جی ہمارے مقابلے کے تینوں شرکا نے بہت ہی عمدہ انداز میں کلام پیش کیے۔ ڈاکٹر صاحبہ وقت چاہیے آپ کو نتیجے کے لیے یا فوری طور پہ نتیجہ تیار ہے؟ ماشاءاللہ سب بچوں نے اچھا نبھایا اس کو اور بہت اچھے سے پڑھا، لیکن میری اپنی ذاتی رائے کے حوالے سے جو یہ ابھی تیسری کمپٹیشن جو تھی نا، یہ دعا زین العابدین، یہ انہوں نے ماشاءاللہ بہتر انداز میں پڑھا۔ اچھا، ادائیگی کی بہتر طریقے سے بھی پڑھ رہی تھیں وہ دونوں بھی، لیکن بیچ میں تھوڑا سا اسکیل آگے پیچھے ہوا ہے۔ اچھا، ان یعنی کی کہ دعا ادائیگی ہمارے ساتھ آگے جا رہی ہیں۔ جی جی ہمارے ساتھ چلیں دعا آپ کو بہت بہت مبارک ہو، آپ آگے رمضان میں ہمارے ساتھ آگے بڑھیں گی اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح محنت کریں گی، اچھا پڑھیں گی تو آپ فائنل تک پہنچیں گی۔ اور باقی بچوں کو بھی ڈیسائیڈڈ نہیں ہونا چاہیے، اپنی محنت اسی طرح کنٹینیو کرنی چاہیے، اور انشاءاللہ نبی کا ذکر ہو تو کیا ہی بات ہے۔ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں، ڈسہارٹ نہیں ہونا چاہیے، ڈسہارٹ نہیں ہونی چاہیے۔ اب
आगे से आगे बढ़ने की कोशिश करते रहनी जी, चाहिए। बज़्म सहर की ये पहली बज़्म थी जो अख्ताम को पहुंच रही है। वक्त की किल्लत की वजह से तशनगी बाकी रह गई। बहुत कुछ कहना चाहते थे, बहुत कुछ करना चाहते थे, लेकिन इंशाअल्लाह ताला बददस्तियाब ज़िंदगी कल एक बार फिर आप लोगों के साथ मौजूद होंगे। मैं चाहूँगा कि इख्तिताम हम करें सैयद अरसलान शाह की आवाज़ के साथ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दिलों को कासा बना के मांगो, दिलों को कासा बना के मांगो, हुजूर देंगे ज़रूर देंगे, गदा आंसू बहा के मांगो, हुजूर देंगे ज़रूर देंगे, जहाँ से मौला अली ने मांगा, जहाँ से है एक वली ने मांगा, जहाँ से मौला अली ने मांगा, जहाँ से है एक वली ने मांगा, तुम उनकी चौखट पे जाके मांगो, तुम उनकी चौखट पे जाके मांगो, हुजूर देंगे ज़रूर देंगे, तुम हर घर में रौनक बरकत ही बरकत है हर पल, कर ले अपनी बख्शिश का इस माह में कुछ सामान।